अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। एक साहब कमेंट के ज़रिए सवाल किए हैं, वो सवालात और जवाबात आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ। लेकिन ये जो सवालात हैं ना, ये उस वीडियो के ज़िम्न में आए हैं जो वीडियो के मैंने अपने चैनल पर अपलोड की थी शकील बिन हनीफ़ की तरदीद में। शकील बिन हनीफ़ वो आदमी है जो अपने आप को मेहदी और अपने आप को ईसा अलैहिस्सलाम कहता है। तो उसके झूठे होने को साबित करने के लिए मैंने कुरान और हदीस की रोशनी में बहुत सारे अहादीस बयान किए थे और शकील बिन हनीफ़ और उसके आदमी किस तरह मुल्क में काम कर रहे हैं, ये सारी बातें मैंने उस वीडियो में बयान की थी। अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक मौजूद होगा, ऊपर आई बटन में भी मौजूद होगा और इसी तरह एंड स्क्रीन में भी वो वीडियो मौजूद होगा, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो उस वीडियो के ज़िम्न में एक साहब सवाल पूछते हैं। उस वीडियो में मैंने बताया था कि शकील बिन हनीफ़ का नाम शकील है और उनके अब्बा का नाम हनीफ़ है। हालांकि हज़रत मेहदी अलैहिस्सलाम के बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हज़रत मेहदी तो उनका लक़ब है, मेहदी नाम नहीं है। उनका नाम तो मोहम्मद बिन अब्दुल्ला होगा, यानी उनका नाम मोहम्मद होगा और उनके अब्बा का नाम अब्दुल्ला होगा। ये बात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई है, मैंने ये बात कही थी। तो इसी बात को लेकर एक साहब कमेंट के ज़रिए सवाल पूछते हैं। असल में ये जो सवाल पूछा गया है 5-6 रोज़ पहले मुझे पूछा गया था, लेकिन जवाब देने में ताख़िर हो रही है। और उस वक़्त जब मुझे सवाल पूछा गया तो मैंने सवाल को लाइक करके छोड़ दिया था, क्योंकि मैं दिल्ली के सफ़र में था, जवाबी वीडियो बनाने का कोई मौका वहाँ पर नहीं था। वीडियो लाइक करके छोड़ दिया और भूल भी गया था मैं ये सवालात। कल ये साहब दोबारा कमेंट करते हैं, लाइक नहीं चाहिए, आपका रिप्लाई चाहिए। आप देख सकते हैं किस तरह उन्होंने कमेंट किया। अच्छा किया उन्होंने कमेंट करके, क्योंकि आप जब हजरात सवालात पूछते हैं ना तो मेरे इल्म में इजाफ़ा होता है। आपके जवाबात देने के लिए जब मैं किताबें उठाता हूँ, रिसर्च करता हूँ और पढ़ता हूँ तो मेरे इल्म में भी इजाफ़ा होता है, तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। तो बहरहाल ये जो साहब हैं इनका सवाल ये है, 3 सवालात उन्होंने किए हैं। हर एक सवाल और उसका जवाब मा दलील आपकी खिदमत में पेश करूँगा इंशाअल्लाह। पहला सवाल देख लें आप स्क्रीन में। हदीस में मेहदी का नाम मोहम्मद और उनके अब्बा का नाम अब्दुल्लाह बोल के आया है क्या मुफ्ती साहब? अगर नाम मोहम्मद और अब्दुल्ला बोल के आया तो हदीस शेयर करिए ना, इल्म में इजाफ़ा होगा। ये पहला इनका सवाल है। तो बिल्कुल हदीस में आपको पेश करूँगा। अब जो मैं हदीस इस सवाल के जवाब में पेश कर रहा हूँ ये मिशकात शरीफ से पेश कर रहा हूँ। मिशकात शरीफ किताबुल फितन में साहब मिशकात अबू दाऊद और तिरमिज़ी की रिवायत बयान करते हैं। देखें, पहले तो मैं हदीस अरबी में पढ़ूंगा, फिर उसका उर्दू तर्जुमा भी करूंगा और जो महल शाहिद है यानी आपके सवाल का जो जवाब है उस पर मैं निशानदही भी करूंगा। अरबी हदीस देख लें। अन अब्दुल्लाह इब्न मसऊद रदियल्लाहु अन्हु अन्नहु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला तज़हबु दुनिया हत्ता यमलिकल अरब रजुलुम मिन अहलि बैती युवातिउ इस्मुहु इस्मी रवाहु तिरमिज़ी व अबू दाऊद व फ़ी रिवायतिन लहु क़ाल लौ लम यबक़ मिन दुनिया इल्ला यौमुन लतव्वलल्लाहु तआला ज़ालिकल यौम हत्ता यबअसल्लाहु फ़ीहि रजुलन मिन्नी औ मिन अहलि बैती युवातिउ इस्मुहु इस्मी व इस्म अबीहि इस्म अबी यमलउल अर्द क़िस्तन व अदलन कमा मुलिअत ज़ुल्मन व जौरन। हदीस का तर्जुमा देख लें, ट्रांसलेट देख लें। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुनिया उस वक़्त तक ख़त्म नहीं होगी यहाँ तक कि मेरे अहले बैत में से एक शख्स अरब का मालिक होगा, उसका नाम मेरे नाम के मुवाफ़िक़ होगा। तो यहाँ पर देखें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि जिस आदमी के आने की बशारत दी जा रही है उसका नाम मेरे नाम के मुवाफ़िक़ होगा, यानी जो हज़रत मेहदी अलैहिस्सलाम हैं उनका नाम भी मोहम्मद होगा, क्योंकि हमारे पैगंबर का नाम क्या है? मोहम्मद है। रिवायत क्या है इसको? तिरमिज़ी ने और अबू दाऊद ने। अबू दाऊद की एक रिवायत में है, अगर दुनिया का सिर्फ़ एक दिन बाकी रह गया अल्लाह ताला उस दिन को लंबा कर देगा, यहाँ तक कि अल्लाह ताला मुझ में से या फरमाया मेरे अहले बैत के एक आदमी को मबऊस फरमा देगा जिसका नाम मेरे नाम के और बाप का नाम मेरे बाप के नाम के मुवाफ़िक़ होगा। वो ज़मीन को इंसाफ और अदल से भर देगा जैसा कि वो इससे पहले जुल्म और जोर से भरी हुई होगी। तो इस रिवायत में भी देखें अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया
اسم یواتئ اسمہ اسمی، یعنی اس کا جو نام ہوگا میرے نام کے موافق ہوگا، وہ اسم ابی ہی اسم ابی، اور ان کے ابا کا نام میرے ابا کے نام کے موافق ہوگا۔ اور ہم کیا کہتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو نام ہے محمد ہے، اور آپ کے والد کا نام عبداللہ ہے، محمد بن عبداللہ آپ ہیں، تو اسی طرح حضرت مہدی علیہ السلام بھی محمد بن عبداللہ ہوں گے۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ کے اس سوال کا جواب آپ کو مل چکا ہوگا۔ تو اسی طرح آپ نے جو دوسرا سوال پوچھا ہے، سنت پہ رہتے بول رہے آپ، ان کے لوگ تو کیا یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ رہتے کیا؟ تو آپ یہ جو سوال پوچھ رہے ہیں، اصل میں اس ویڈیو میں جو بات بتایا ہوں وہ یہ بتایا ہوں کہ شکیل بن حنیف کے جو لوگ ہیں وہ اپنے ظاہری شکل کو دیندار بنائیں گے تاکہ ہمارے جو خالی الذہن نوجوان ہیں ان سے اٹریکٹ ہو جائے، ان سے متاثر ہو جائے، یعنی وہ جبہ بھی پہنیں گے، داڑھی بھی رکھیں گے، اور اسی طرح ٹوپی بھی پہنیں گے، اور دیندار کی جو ہے قیامت کی حشر نشر کی باتیں کریں گے۔ جب اس طرح کی باتیں اور اس طرح کا حلیہ بنائیں گے تو نوجوان ان سے متاثر ہوں گے، یہ تو دیندار ہے۔ تو اس طرح وہ اپنے آپ کی طرف لوگوں کو مائل کر کے بعد میں شکیل بن حنیف کی طرف لوگوں کو مائل کریں گے۔ یہ میں بتایا ہوں وہاں پر، یہ میں بتانا چاہ رہا ہوں اس ویڈیو میں۔ تیسرا سوال آپ نے یہ کیا کہ دجال ایک انسان ہے تو کون ہے وہ؟ دجال ایک انسان ہے تو کون ہے وہ؟ تو یہ سوال تو پورا سمجھانے میں، لیکن دیکھیں دجال کے بارے میں لوگوں کی مختلف رائے ہیں۔ ایک قوم وہ ہے، یعنی ایک جماعت وہ ہے جو دجال کے بارے میں کہتی ہے کہ یہ جنات ہے، یعنی شیطان ہے، جنات کے قبیل سے، اور ایک جماعت وہ ہے جو یہ کہتی ہے کہ دجال انسان میں سے ہے، اور تیسری جماعت یہ کہتی ہے کہ دجال نہ تو انسان ہے نہ تو جنات میں سے ہے، یہ کوئی اور مخلوق ہے۔ تو لوگوں کی مختلف رائے ہے دجال کو لے کر، لیکن ان تینوں رائےوں میں سب سے بہترین رائے، راجح قول جسے ہم اپنے زبان میں کہتے ہیں، یہی ہے کہ دجال ایک انسان ہے، لیکن بہت مضبوط جسم والا انسان ہے، بہت بڑے جسم والا اور مضبوط جسم والا انسان ہے، اور اللہ کی مخلوق میں سے ایک مخلوق ہے۔ دیکھیں اگر آپ دجال کے بارے میں اور ڈیٹیل جاننا چاہتے ہیں تو دجال کے متعلق تحفۃ القاری شرح بخاری، یعنی بخاری کی شرح جس کا نام تحفۃ القاری ہے، اور اس کی جو ترتیب دیے ہیں وہ حضرت مولانا مفتی سعید احمد صاحب پالنپوری شیخ الحدیث و صدر المدرسین دارالعلوم دیوبند ہیں۔ تو آپ تحفۃ القاری پڑھ سکتے ہیں اگر آپ پڑھنے والوں میں سے ہیں، یا پھر اسی طرح اگر کوئی آپ کتاب پڑھنا چاہتے ہیں تو علامات قیامت اور نزول مسیح، اس کے جو مؤلف ہیں حضرت مولانا مفتی محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ، علامات قیامت اور نزول مسیح ایک کتاب کا نام ہے، اس کے مؤلف ہیں حضرت مولانا مفتی محمد شفیع صاحب۔ تو اس کتاب کو بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، لیکن خلاصے کے طور پر اگر آپ کو جاننا ہے تو یہی ہے، راجح قول یہی ہے کہ دجال ایک انسان ہے۔ دجال کے انسان ہونے کی دلیل کیا ہے؟ روایت ہی دلیل ہے، حدیث ہی دلیل ہے، کیونکہ احادیث میں لفظ انسان کے ذریعے اس کا ذکر موجود ہے۔ حضرت تمیم داری رضی اللہ عنہ کی دجال سے ملاقات کی ایک لمبی روایت احادیث میں موجود ہے، مشکات میں بھی یہ حدیث موجود ہے، کتاب الفتن میں آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ لمبی روایت ہے جس میں حضرت تمیم داری رضی اللہ عنہ ایک جماعت کے ساتھ کہیں جا رہے ہوتے ہیں، راستے میں جو ہے ہوا ان کی کشتی کو کسی اور طرف لے کر چلے جاتی ہے۔ ایک مہینہ گزرنے کے بعد وہ ایک آئلینڈ پر پہنچتے ہیں، اور پھر وہاں پر ایک جزیرے میں وہ جاتے ہیں، تو وہاں پر ان کی ملاقات دجال سے ہوتی ہے، اور بہت سارے سوالات اور جوابات ہوتے ہیں۔ آپ اگر اہل علم میں سے ہیں تو ضرور اس روایت کو آپ پڑھ لیں تو بہت سارے اشکالات آپ کے دور ہوں گے۔ تو اس روایت میں یہ الفاظ ہیں، فَإِذَا فِيهِ أَعْظَمُ إِنسَانٍ مَا رَأَيْنَاهُ قَطُّ، یعنی حضرت تمیم داری رضی اللہ عنہ جب اس غفا میں، اس غار میں پہنچتے ہیں تو وہاں پر ایک انسان کو دیکھتے ہیں، بہت بڑے انسان کو، اور حضرت تمیم داری کہتے ہیں کہ مَا رَأَيْنَاهُ قَطُّ، یعنی اس جیسے انسان کو ہم نے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ تو یہاں پر دجال کے لیے لفظ انسان کا ذکر کر رہے ہیں حضرت تمیم داری رضی اللہ عنہ۔ تو اس طرح دوسری روایتوں میں دجال کے لیے رجل کا لفظ استعمال کیا گیا۔ تو احادیث میں جو الفاظ آئے ہیں ان سے پتہ چلتا ہے کہ دجال ایک انسان ہی ہے، البتہ بہت مضبوط جسم والا ایک انسان ہے، اور اللہ کی مخلوق میں سے ایک مخلوق ہے۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ کے تینوں سوالات کے جوابات مل چکے ہوں گے۔ دعا فرماتے رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔